एंग्री लूजर सर, हाँ जी जी सर बोलो भाई। जनाब अली जी क्या सर, क्या कहना आजकल जो ये फैला रहे हैं थोड़ी हेट्रेड इंडिया में खास तौर पे मुसलमानों के खिलाफ, कहते तो हैं कि इस्लाम के खिलाफ, लेकिन इस्लाम आइडियोलॉजी और मुसलमान में फर्क ही नहीं कर रहे यार ये लोग। आप इनको ऑब्वियसली यही तो प्रॉब्लम है। ये टुन्नीज है ना, असल में सारे इंडियंस ऐसे नहीं है, सारे हिंदूज ऐसे नहीं है। बहुत हिंदूज मुसलमानों के डिफेंस में आते हैं। अच्छा। लेकिन ये एक माइनॉरिटी है जो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिनको हम टुन्नी कहते हैं। ये इतने हार्डकोर रेडिकल जालिम किस्म के लोग हैं। ये वही सवारकर जो था ना, और ये गोलवाकर क्या नाम था उसका यार, जिसकी आइडियोलॉजी है ये, जिस तरह हमारे यहाँ मौदूदी साहब हैं या इसरार अहमद साहब हैं, इस तरह उनके यहाँ थे ना ये। तो ये तो अपना काम दिखा गए इन्होंने, ये तो बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे छा गए हैं भाई। ये तो आप समझे नहीं समझे, मोदी तो उसका मेंबर है खाली। तो ये जो आई डोंट नो कहाँ जाएगी बारात, लोगों की समझ में नहीं आ रहा है ये क्या हो क्या रहा है, होने क्या जा रहा है ये। मैं तो बड़े ऐसे से कह रहा हूँ, यहाँ पे बहुत बड़ा कत्ले-आम होगा, मुसलमानों का जेनोसाइड होगा अनफॉर्चुनेटली। और टुन्नी ये जैसे अभी मैंने दिखाया कि इवन अर्नब गोस्वामी भी डर गया, यू नो। kudos to him in a way, but he's being stupid and cashing in all। जब आप कैश करते हैं इस तरह की चीजों को, इस तरह की हेटरेड को, कम्युनल डिवीजन को जब आप कैश करते हैं तो उसका यही नतीजा निकलता है ना। यही तो हम बात करते हैं इतने से कि वो भी कह रहे हैं यार हमने कातलों और रेपिस्टों को हार पहनाने शुरू कर दिए इन लोगों ने। और टुन्नी जो है इतना डिफेंड कर रहे हैं इसको, नहीं बहानेबाजी मार रहे हैं टुन्नी हार पहनाने पे। और अभी आपने देखा ये जो आए, नहीं हम वैसे नहीं, हमने बॉयकॉट की कॉल की है भाई। बॉयकॉट नहीं देखनी ना देखो, हरास करना बॉयकॉट का मतलब ही है कि हमने तुम्हें भी नहीं देखने देनी की मूवी, यही है मतलब। लेकिन वो मानेगा नहीं, इतने बुजदिल है ये लोग। इसी तरह का मोमिन आया था उस दिन मेरे सामने जो कहा था आपने खुद रिमूव किया, मैंने दिखा दी वीडियो। तो दीस पीपल ये तो ऐसे पता नहीं इनके सर दीवार पे लग लग के इनकी मेरे ख्याल भेजेगी बत्तियां बिल्कुल उड़ गई हैं। इनक्रेडिबली स्टूपिड पीपल। हाँ, लेकिन ये चीज बड़ी खतरनाक है। और फिर एक दफा ये आग ये फैला देंगे तो इनसे भी नहीं रुकेगी आग, नहीं रुकनी ना, ऑब्वियसली इनको पता ही नहीं। और मुझे अफसोस इस बात का हो रहा है कि कुछ मुसलमान भी इस बात को नहीं समझ रहे, जो वहां पर यूट्यूब पे कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं। लेकिन वो जो हिंदुओं के साथ मिलकर, मेरा ख्याल है कि वो डरते भी हैं कि हिंदुस्तान में रह के शायद वो क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। नहीं उसके अंदर नहीं, लेकिन उसके अंदर सर एक बात है ना, मुसलमान भी तो देखे ना, मुसलमानों का रवैया भी तो देखे ना, एक्स मुस्लिमों की तरफ या जो क्रिटिक्स हैं इस्लाम के। मुसलमान हिंदू तो चले, ये टुन्नी जो हिंदू नहीं, हिंदू तो गुड वास्ट मेजॉरिटी इज गुड पीपल। जो टुन्नी जो है, टुन्नी तो इस्लाम और मुसलमान में डिफरेंशिएट नहीं ना कर सकते। लेकिन मुसलमान खुद भी इस्लाम और अपने आप में डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। अगर इस्लाम के ऊपर तनकीद होती है तो मुसलमान समझते हैं उनके ऊपर तनकीद हो रही है। इवन दो कि जब मुसलमानों के ऊपर कभी कभार ये कोई दंगे फसाद हो भी जाते हैं तो ये उतनी फोर्स से अपने हकूक के लिए नहीं निकलते जितना ये रसूल अल्लाह के हकूक के लिए निकल आते हैं, और रसूल अल्लाह के लिए सरतन से जुदा करने के लिए तैयार हो जाते हैं। सो ये बेड़े करके इंसान है, ये सारे के सारे पागल हुए हैं यार। लेकिन अब ये जो मेजोरिटी आम लोगों की है, जो हम तो फंसे हुए हैं ना, वो एक तरफ खादिम हुसैन रिजवी की जहालत और उसकी गुंडागर्दी है, और दूसरी तरफ ये लोग भी इसी किस्म के हो गए हैं। तो आई डोंट नो कि अब मिडिल वाले जो लोग हैं वो बात करते नहीं है। और उसमें तो ये जो है ना, बहुत ही खतरनाक ट्रेंड चल रहा है, और कोई डिफ्रेंशिएट नहीं करता कि भैया मुसलमान के खिलाफ कोई बात करें तो वो रोकें इस बात को कि नहीं। देखिए आपने किसी मुसलमान के अकीदे और उस पर बात नहीं करनी, उसको हक हासिल है। हाँ, लेकिन आप आइडियोलॉजी पे बात करें। आप इनकी जो जैसे खादिम हुसैन रिजवी वगैरह है, खैर पाकिस्तान में कोई बात कर ही नहीं सकता। आप लोग पाकिस्तान के तो बहुत ही बेड़े करते हैं, पाकिस्तान के तो बहुत ही ज्यादा बेड़े करते हैं यार। लेकिन हैरत है, वो मुजम्मिल थोड़ा बहुत बोल लेता है, थोड़ा बहुत, हालांकि इस्लामाबाद में रहता है वो, लेकिन आई थिंक क्या नाम उसका, सैयद मुजम्मिल। रिलीजन के ऊपर नहीं, हाँ ठीक है, लेकिन इतना रिलीजन के ऊपर नहीं बोलता। पर नहीं बोल सकता है भाई, वो जितना बोल लेता है वही बहुत बड़ी बात है मेरा ख्याल है। वहाँ तो ठीक है भाई, वो तो इस्लाम की एक तरह से गुंडागर्दी है ना वहाँ पर। आप समझे मेरी बात, कोई टॉलरेंस तो है ही नहीं कि भाई सुन तो लो बात को यार, उसके और उसको रीजन और रैशनैलिटी से जवाब दो ठंडे दिमाग से। लेकिन बस वो, लेकिन ये जो इंडिया में हो रहा है, दैट इज मोर डेंजरस। अब यहाँ तो पाकिस्तान में तो जो हालत खराब है ही, अभी इंडिया भी पाकिस्तान जैसे ही हो रहा है यार।
کہ ہاں جناب اور لوگ جو مسلمان آئے ہیں یوٹیوبر نئے جو کہ اپنے آپ کو ایکس مسلم کہتے ہیں اور اسلام پہ کرٹیسائز، لیکن وہ بھی انہی کی گود میں بیٹھے ہوئے بالکل کوئی، یعنی کہ وہ ڈیفرینشیٹ نہیں کرتے بٹوین پیپل اینڈ آئیڈیالوجی. تو کیا کہیں گے آپ اس وہ جو سچ والا جو ہے اس نے طفیل چترویدی کو بٹھا دیا، جس نے مجھے دھمکی دی آپ گوشت کھائیں گے گائے کا آپ کو بھی کاٹ دیں گے، ہمارے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، ہم آسٹریلیا تک آ سکتے ہیں، تب تک میں یہاں پہ باہر روز بیٹھا ہوتا ہوں کہ کب کوئی ٹنی آئے گا تو میں اس کو پکڑوں گا، اس سے بات کروں گا، اس کے لیے گائے کے موتر کی بوتل لے کے آیا ہوں کہ آئیں سر یہ دیکھیں آپ کے لیے میں بوتل لایا ہوں. تو آیا نہیں تو اس کو سچ والے نے ساتھ بٹھایا ہوا. اور جی ہاں نہیں اس کا اینڈ خیر میرا خیال اس کا میں انٹرویو لیا تھا اس نے. اچھا ایک بات ہاں اور انٹرویو بتاؤں، لیا. آپ اگر ایک سیکنڈ آپ اس کا اگر انٹرویو دیکھیں تو جیسے ہی وہ آیا تو اس نے یہ نہیں کہا کہ جے ہند یا یہ نہیں کہا کہ بھارت ماتا کی جے اور جو بھی ان کے نعرے ہیں، تو اس نے معلوم کیا کہا؟ ہندو جے راشٹر کی شری رام. ہندو راشٹر کی جے. یا کین یو امیجن؟ ٹنیز اور یہ پڑھا لکھا آدمی ہے، کافی شاعری واری بھی کرتا ہے، ایسی بات نہیں میں نہیں آپ کو ہے. یہ بتاتا ہوں نا، اصل میں ہاں غدار یہ لوگ ہیں. اصل میں کنٹری کیا ہوتا ہے، اسٹیٹ کیا ہوتی ہے، اس کا کانسٹیٹیوشن. صحیح کہہ رہا ہوں نا سر؟ رائٹ. اسٹیٹ ہوڈ جو ہوتی ہے وہ اس کا کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے. انڈیا کا کانسٹیٹیوشن ایک سیکولر کانسٹیٹیوشن ہے. یہ بہت تو اچھی ان بات لوگوں کو بھارت ماتا کی جے کہنا چاہیے، یا انڈیا جو ماڈرن اسٹیٹ آف انڈیا اس کی جے کہنا چاہیے. ہندو راشٹرا تو انڈیا ہے ہی نہیں. انڈیا از ناٹ اے ہندو راشٹرا. تو جو ہندو راشٹرا کا نعرہ لگائے گا آئی تھنک دے آر غدار، نہیں، مگر یہ دیش دروہی، میری دے بات آر سنیں دیش دروہی. تو لیکن سرواکر اور گولڈ واکر کی تو یہی آئیڈیالوجی ہے نا کہ دے وانٹ ٹو میک ہندو راشٹر. اور لیکن یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم یہ تباہی پاکستان میں، ان کو پتہ نہیں کہ پاکستان میں تباہی اسی طرح ہوئی نا. اگر جناح صاحب اور زندہ رہتے تو پتہ نہیں ان کا کیا پلان تھا، جو انہوں نے ایک دلت کو اپنا پہلا لاء منسٹر بنایا جو چلے گئے تھے. ہاں لیکن وہ پھر وہ تو ظاہر اس نے دیکھا کہ یار یہ تو ان کے تو وہ لاء نے قبضہ کر لیا کہ بھئی یہ تو ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے. اب جیسے وہ یہ سرواکر اور یا اس کی گولڈ واکر کی جو تحریک ہے وہ تو یہی ہے نا کہ اس کو ہندو بنانا ہے، اس کو ہندو راشٹر بنانا. اور ہندو راشٹر مطلب یہ کہ دے ڈونٹ نو کہ یار یہ تو مسلمان اگر پیسو ہو بھی گئے یا نکال دیے انہوں نے تو پھر بھی آپس میں لڑیں گے، کیونکہ ان کے یہاں تو جاتی واد کا چکر ہے بھائی. یہ تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا حشر کیا ہونا، ان کے آپس میں. سر جو ساؤتھ کے جو انڈینز ہیں وہ تو بڑے نفرت کرتے ہیں ان سے. یہ سارے جے بھیمتا جو کراؤڈ ہے دے آل ہیٹ دیز براہمن وادیز. یہ انہی کی کوائنٹ ہے میں براہمن وادی. اب کیا جے بھیمتا کی اتنی بڑی پاپولیشن جو ہے جو او بی سی اور شیڈول کاسٹ ہے، کیا ان کو کیا نکال دیں گے انڈیا سے؟ کیا وہی میں کہتا ہوں کیا یہ ٹنیوں کا جو چھوٹا سا گروپ ہے کیا یہی انڈیا ہے؟ اتنا بڑا انڈیا ہے، بس یہی انڈیا ہے ان کا. یہ دیش دروہی ہیں ٹنیز آر دیش دروہی. نیو ورڈ آ گیا ان کے لیے. چلے سر بہت شکریہ آنے کا. تھینک یو سر. اچھا تھینک یو. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.